अब डिसेंट्रलाइज सिस्टम की थोड़ी सी बात करता हूँ। डिसेंट्रलाइज सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जिसमें ना कोई मालिक होता है, ना कोई एमडी होता है, ना कोई सीएमडी, कोई ऑनर, कोई भी मौजूद नहीं होता। इसको बनाने के बाद इसको ब्लॉक चेन पे डिप्लॉय कर दिया गया, ये खुद मुख्तार बन गया। अब मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि आप वहाँ पे, मैं आपको एग्जांपल दे के आया हूँ। आपका 4 घंटे बाद एक बच्चा बीमार होता है, सेंट्रलाइज का फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, तो आप अपने मालिक से पूछेंगे कि हाँ मालिक मैं जाऊँ या ना जाऊँ अपने घर में। लेकिन यहाँ जो डिसेंट्रलाइज सिस्टम है इसमें आपने किसी से नहीं पूछना, आप खुद अपने घर में बैठे अपने मोबाइल को यूज कर रहे हैं, अपने मोबाइल को पॉजिटिव वे में यूज करके अर्न कर रहे हैं फॉरसेज पे। आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। मोबाइल साइड पे करें, अपने बच्चे की हालत चेक करें, उसको हॉस्पिटल लेके जाना हो या कहीं पे भी जेल लेके जाना हो, आप उसी टाइम ही जा सकते हैं। अगर कोई आपके घर में मसला बन जाता है, आपके दोस्तों के साथ मसला बन जाता है, आपको कोई ऐसा मसला खुद के साथ बन जाता है, तो क्या आपको फॉरसेज ये तो नहीं कहेगा आज आपने काम नहीं किया, आज आपको भगा दूंगा? बिल्कुल भी नहीं, फॉरसेज ऐसा कुछ भी नहीं कहता। आप ये अपने जो माइंड में नेगेटिव चीजें है ना, ये आप दूर कर लो। अब फॉरसेज क्या करेगा? फॉरसेज कहेगा कि हाँ आप जो है ना, आपको कुछ भी नहीं कहेगा, आप जाओगे दवाई लोगे, कुछ भी करोगे, आप जहाँ पे भी जाओगे काम करोगे या थोड़ा सा अपना टाइम वेस्ट करोगे, जितना भी होगा, आपको फॉरसेज कभी रिमूव नहीं करेगा। फॉरसेज कभी आपका हाथ नहीं छोड़ेगा, हाथ थामे ही रखता है। हाँ, अगर अलबत्ता तुम ही फॉरसेज को खत्म कर दो या तुम ही कह दो मैं फॉरसेज करना ही नहीं चाहता, अपने अकाउंट को खत्म कर दो, फिर अलग बात है। लेकिन फॉरसेज कभी किसी को नहीं छोड़ता। जिस बंदे की आईडी बन जाती है, जिस बंदे का अकाउंट एक्टिव हो जाता है, वो बंदा फॉरसेज में खुद मुख्तार हो जाता है, फॉरसेज कम्युनिटी का हिस्सा बन जाता है। फॉरसेज फैमिली में जैसे कि खुद मुख्तार अपने मालिक का एक बंदा बन जाता है, खुद हो जाता है मालिक, उसमें खुद ब्रांड हो जाता है। मतलब किसी से पूछने की उसको गर्ज नहीं होती, तलब नहीं होती, अपनी मर्जी से काम करता है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा एक और चीजें बताता हूँ कि यहाँ पे डिसेंट्रलाइज और सेंट्रलाइज सिस्टम हमें क्यों ज्वाइन करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए। अब हम सेंट्रलाइज के बारे में थोड़ी सा आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि हम सेंट्रलाइज सिस्टम में आते हैं, $30 इन्वेस्ट करते हैं, तो वो सेंट्रलाइज सिस्टम के बारे में हमें कहते हैं कि मालिक कहता है कि आपने यहाँ पे आपको $30 इन्वेस्ट करने से डेली की बेस पे $0.002 आपको मिलेंगे, आपके इतने पैसे बनेंगे, यहाँ पे $30 इन्वेस्ट करने हैं। अगर वहां पे हम पूछ सकते हैं कि जो बंदा हमें ज्वाइन करवा रहा है, प्यारे भाई मेरे $30 कहाँ जा रहे हैं, वो बेसिकली हमें जवाब देगा कि या तो आपको प्रोडक्ट के जा रहे हैं, आप जो प्रोडक्ट लोगे यहाँ पे आपको जो प्रोडक्ट काम दिया जाएगा उसमें जा रहे हैं, या तो ये मालिक के पास जा रहे हैं, मालिक जिसको आपको डेली की बेस पे $0.002 देगा। ठीक है। अगर यहाँ पे उसको हम पूछ सकते हैं कहाँ गया, वो यही कहेगा कि फैक्ट्री के मालिक हो गए हैं। जो डिसेंट्रलाइज सिस्टम है इसमें अगर आप कहते हैं कि सर मैं $11 और 0.006 BNB लगाता हूँ, वो मेरे कहाँ गए हैं, आपको रिस्पॉन्स करना और रिस्पॉन्स करने का तरीका आना चाहिए होता है। उस बंदे को आप बता सकते हैं कि आपके $11 हैं और 0.06 BNB हैं, ये आपके X3 और X4 के प्रोग्राम में पहले स्लॉट को ओपन करने में आपकी मदद करते हैं। पहले स्लॉट जब आपके ओपन होंगे, लेवल अपग्रेड होंगे, तो आप फॉरसेज फैमिली का हिस्सा बन सकते हो। ये बेसिकली आपके स्टार्टअप है। क्योंकि देखिए मेरे प्यारे भाई, अगर मैंने आपको डॉलर का बिजनेस बताया है तो आप स्टार्टअप भी डॉलर से करेंगे। अगर मैं आपको कपड़े का बिजनेस बताता हूँ तो आप कपड़े से स्टार्ट करेंगे। अगर मैं आपको किसी और चीज का बिजनेस बताता हूँ, जिस चीज का बिजनेस होगा स्टार्टअप भी वहीं से होगा, उस चीज से ही होगा। अब यहाँ पे मैं आपको कौन सी चीज के बारे में बता रहा हूँ, किस प्लेटफॉर्म के बारे में बता रहा हूँ, ये डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म के बारे में बता रहा हूँ, फॉरसेज के बारे में बता रहा हूँ, एक डॉलर के काम के बारे में बता रहा हूँ। तो आपको यहाँ पे स्टार्टअप भी डॉलर से ही लेना होगा, तो आपने यहाँ पे डॉलर रखने हैं। प्यारे भाई, अगर आपके पास देखें, उसको थोड़े से क्वेश्चन कर दें। वो जैसे कि सर बताते हैं कि यहाँ पे अगर आपके पास डॉलर नहीं है तो आप हमें इनकम दे सकते हैं, हम आपको डॉलर देकर आपका अकाउंट एक्टिव करवा देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ये दोनों चीजें क्लियर होगी, सेंट्रलाइज और डिसेंट्रलाइज। इसके बाद यहाँ पे हम आते हैं कि ब्लॉकचेन। ब्लॉकचेन होता क्या है? यहाँ पे जो हम कहते हैं कि फॉरसेज एक ब्लॉकचेन पे डिप्लॉय है, ब्लॉकचेन होता क्या है? अब यहाँ पे आपको मैं बताना चाहता हूँ ब्लॉकचेन को अगर अलग-अलग करें, एक मतलब ब्लॉक क्या होता है, एक ब्लॉक होता है, उसका चेन क्या होता है, उस ब्लॉक को हम मिलाते जाएं तो क्या बनती है? हाँ, चेन बनती है। उसको एक दूसरे से अटैच करते जाएं। अब यहाँ पे आप पिक्स में देख सकते हैं कि एक दूसरे से अटैच है, एक दूसरे से अटैच है। इसी तरह मैं आपको सिंपल सी एक छोटी सी मिसाल देना चाहता हूँ। अगर आप पानी में नमक डालते हो तो नमक और पानी को मिक्स करते हो, तो बाद में 1 सेकंड, 20 सेकंड, 10 सेकंड के एक दिन के बाद क्या आप पानी और नमक को अलग-अलग कर पाते हो? बिल्कुल नहीं कर पाते। जितनी भी कोशिश करो नहीं होगा। वजह क्या है? वजह वो मिक्स हो चुके हैं। इसी तरह जो फॉरसेज है वो ब्लॉकचेन से ऐसे चिपक गया है, एक दूसरे से ऐसे चिपक गए हैं, आप इसको ढूंढ के भी नहीं निकाल सकते, अलग नहीं कर सकते। ये फॉरसेज जो ब्लॉकचेन पे डिप्लॉय हो चुका है। अब मैं यहाँ पे बात करूँ, यहाँ पे जो ब्लॉकचेन है
ब्लॉक चेन एक ऐसी चेन होती है जो एक दूसरे के साथ जुड़ी होती है। हमें जैसे कि हमें चैन बनानी होती है, चेन बनाते हैं तो एक दूसरे के साथ जुड़ती जाती है, वो लंबी एक चैन बनती जाती है, जो ज्यादा बन जाती है तो उसको प्रॉफिट भी ज्यादा होगा, मतलब सारा कुछ ज्यादा होगा। ये टूटने वाली नहीं है, ये कि टूट जाए खत्म हो जाए, नहीं ऐसी बात नहीं है। अब यहाँ पे जो जो छोटे छोटे डब्बे बने हुए हैं, इसकी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। ये होती है ट्रांजैक्शन, ठीक है। ट्रांजैक्शन क्या होती है, जहाँ पे हम फॉर में क्या करते हैं, बीएनबी लेते हैं, बीएनबी देते हैं, विड्रॉ लेते हैं, किसी का अकाउंट एक्टिव करते हैं, तो ये सारी चीजें क्या हो रही है, ये सारा ट्रांजैक्शन हो रहा है। जब एक डब्बे की ट्रांजैक्शन फुल हो जाए, जब इसकी स्टोरेज फुल हो जाए, तो यह क्या करता है, एक डब्बे को छोड़ के दूसरे डब्बे में, मतलब यह है कि एक फुल हो जाता है तो दूसरे में आ जाता है, इसकी ट्रांजैक्शन दूसरा डब्बा ही करता है। मतलब ब्लॉक चेन एक तो ये ऐसा सिस्टम है, एक ऐसी जो कहते हैं एक ऐसा जाल बिछा है, ये इसको खत्म करने वाला, इसको खत्म करने का कोई इम्कान ही नहीं है। अगर इसको ब्लॉक चेन को या इंटरनेट को खत्म करना होगा तो आपको सबसे पहले दुनिया में, अगर ब्लॉक चेन या फारसेज को खत्म करना है तो दुनिया में आपको क्या करना पड़ेगा, इंटरनेट को खत्म करना पड़ेगा, इंटरनेट को डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। तो आप सोच सकते हैं इंटरनेट को खत्म करने के लिए पहले तो ये इंटरनेट खत्म नहीं होगा, क्योंकि दुनिया की कोई भी काम है, कोई भी काम अगर चल रहा है तो सिर्फ और सिर्फ वो किस वजह से चल रहा है, इंटरनेट की वजह से चल रहा है। आजकल दुनिया इंटरनेट की वजह से ही चल रही है। आपके हाथ में जो मोबाइल है, इंटरनेट, आप जिसको पैसे ट्रांसफर कर रहे हैं, इंटरनेट, अगर आपका कोई काम आ गया, आपने किसी चीज लेनी है, इंटरनेट, अगर आपके कोई ऐसे लोग हैं जो बाहर आउट ऑफ कंट्री में रहते हैं, उससे बात करनी है, इंटरनेट, आप किसी को छोटा सा काम दे रहे हैं, व्हाट्सएप पे कोई प्रोडक्ट दे रहे हैं, फिर भी इंटरनेट, आपके हर काम में इंटरनेट आपका साथ दे रहा है। अब अगर यूनिवर्सिटी की अप्लाई कर रहे हैं, फिर भी इंटरनेट, अगर आप कोई ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं, फिर भी इंटरनेट, ऑनलाइन आप जॉब्स कर रहे हैं, ऑनलाइन आप कपड़े बेच रहे हैं, ऑनलाइन आप कोई भी काम कर रहे हैं, फिर भी आपका इंटरनेट साथ देता है। अगर एक ये सोचें कि इंटरनेट खत्म हो गया, कोई बंदा अगर आपके पास आता है, सर इंटरनेट खत्म हो जाए, तो उसको आपने पूछना है, सर आप क्या करते हैं, वो कुछ भी करता होगा, आपने उसी तरह उसको एग्जांपल दे देंगे, ठीक है। अब वो कहते होगा, सर मैं स्कूल टीचर हूँ, मैं एंड्रॉइड मोबाइल यूज नहीं करता, उसको बोले कि अरे भाई आपके स्कूल में बच्चे आते हैं या आप अकेले ही जाते हो फिर वापस आ जाओ, वो कहते हैं जी जी बिल्कुल हमारे पास बच्चे आते हैं। तो बच्चों का जो दाखिला होता है वो किससे होता है, वो भी तो इंटरनेट का काम, वो भी तो कंप्यूटर का काम। अच्छा, जब पेपर कॉपी होते हैं फिर क्या काम, फिर भी वो कहता है कि जो है ना इसमें हम ये करते हैं, इसमें हम कंप्यूटर्स का ही काम करते हैं। तो वो सारा कुछ दाखिले जाते हैं, दाखिले एडमिशन ओपन होते हैं, वहां पे हम भेजते हैं, जो भी काम करते हैं हम जो ना गवर्नमेंट स्कूल में भेजते हैं या यूनिवर्सिटी में भेजते हैं या कॉलेज में भेजते हैं, सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, इंटरनेट का काम होता है। अगर आप ये भी बात वो उसको कहेंगे भाई इंटरनेट को खत्म करने के लिए हमें सबसे पहले पानी और बिजली को खत्म करना जरूरी है। अब उसको ये बता दें कि प्यारे भाई बिजली और पानी खत्म होंगी तो क्या हम जिंदा रह पाएंगे, बिल्कुल नहीं, मैं मानता ही नहीं हूँ कि हम जिंदा रह पाए। हम क्या पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी जब पानी और बिजली नहीं होंगे, पानी और बिजली से ही इंटरनेट बनता है, अगर पानी और बिजली नहीं होंगे तो हम खुद भी नहीं होंगे। तो इसी वजह से आप इस चीज की टेंशन छोड़ दो, इस नेगेटिव बातों को छोड़ दो, आप पॉजिटिव वे में आओ कि इंटरनेट आप कभी बंद नहीं होगा, कभी बंद होने का चांस भी नहीं है इंटरनेट को। तो इसी वजह से आप उसको बता सकते हो कि ब्लॉक चेन जो है ना, ब्लॉक चेन पे जो चीज भी डिप्लॉय हो जाती है वो समझो कि एक खुद मुख्तार अपनी मर्जी से काम करने वाला, वो तब तक दुनिया में रन करता है जब तक इंटरनेट काम करता है, और इंटरनेट दुनिया में हमेशा ही काम करता रहेगा। अब ये चीजें भी क्लियर हो गई। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो डायरेक्ट सेलिंग है, एक होता है प्रोडक्ट बेस्ड, एक होता है क्रिप्टो बेस्ड, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ लोगों का यही सवाल होता है, सर जो है ना इस आपके फॉर सेज में प्रोडक्ट क्यों नहीं है। काफी लोग आते हैं, सर इसमें जो ना काम है ही नहीं, ना ही हमने प्रोडक्ट बेचने होते हैं, ना ही हमने प्रोडक्ट खरीदने होते हैं, इसमें सिर्फ और सिर्फ बंदे फंसाने वाला काम होता है, इसमें आपका काम क्या होता है। तो आप उसको मुंह तोड़ जवाब दे सकते हो, आप उसको रिस्पॉन्स कर सकते हो अगर आपको पता होगा। पता किस वजह से होगा, अगर आप मीटिंग्स अटेंड करते हैं, देखिए आज आप डे 1 मेरे की जो वर्कशॉप है मेरी मीटिंग अटेंड कर रहे हैं, तो इसी तरह आपने जितनी भी हैं वर्कशॉप की सारी आपने अटेंड करनी है, ताकि आपको जो भी मिस्टेक हो आपके ये 6 से 7 दिनों में क्लियर हो जाए। सर कम रखने का मतलब भी यही होता, ये 7 दिन आपके इतनी इंपॉर्टेंट टाइम है, इतनी इंपॉर्टेंट है, आपने इनमें से एक मीटिंग मिस नहीं करनी। उसके बाद मैं यहाँ पे बता रहा हूँ प्रोडक्ट बेस। अब यहाँ पे प्रोडक्ट बेस की बात करता हूँ। प्रोडक्ट बेस आपको जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे नजर आ रहा होगा कि साबुन, शैम्पू, फेस वॉश है, कुछ भी है यहाँ पे,
آپ نے کیا کرنا ہے، وہ لوگوں کہتے ہیں کہ آپ کو سر آپ کا پروڈکٹ بیچ ہے جو ہے نا، آپ کا پروڈکٹ ہے ہی نہیں، اب یہاں پہ کیا کرتے ہیں؟ اب سمپل سی بات بتاتا ہوں، پہلے زمانے کے کیا ہوتا تھا، پہلے زمانے میں یہی ہوتا تھا کہ آپ کسی کو اگر، جیسے کہ سمپل سی بات بتاؤں، آپ اپنے ماموں کو پیسے دینے ہیں، آپ نے 20,000 روپے، ٹھیک ہے، 20,000، آپ کا ماموں کہاں رہتا ہے؟ آپ کا ماموں لاہور میں رہتا ہے، میں کہاں رہتا ہوں؟ میں ملتان میں رہتا ہوں، میں نے ماموں کو دینے جانے ہیں پیسے، میں کیا کروں گا؟ پہلے زمانے کی بات کر رہا ہوں، تھوڑا سا پیچھے آ جائیں، تقریباً 20 سے 30 سال پیچھے آ جائیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، پھر میں کیا کروں گا؟ یہاں سے بیٹھوں گا، بس میں بیٹھوں گا، جہاں پہ بیٹھوں گا، پیدل جاؤں گا، ماموں کی طرف جاؤں گا، پیسے لے کے جاؤں گا، پیسے لینے میں بھی رسک ہو سکتا ہے، راستے میں کچھ بھی ہو جائے، میرے پیسے چھین لیے جائیں، کچھ بھی ہو جائے، لیکن وہاں پہ میں جاؤں گا، ماموں کے ہاتھ میں دوں گا کہ ماموں گن لے اتنے پیسے ہیں۔ لیکن اب کیا ہوتا ہے، اب دنیا بدل چکی ہے، ڈیجیٹل زمانہ ہے، خود کو اپڈیٹ کرنے کا زمانہ ہے، اب میں وہی پیسے سیدھے اکاؤنٹ میں ڈلواتا ہوں، ایزی پیسے یا جائز کیش میں ماموں کی طرف بھیج دیتا ہوں۔ کتنا ٹائم لگے گا؟ زیادہ سے زیادہ 2 منٹ لگ جائیں گے، 2 منٹ میں 20,000 ٹرانسفر۔ اب کسی کو چلنے کا ڈر بھی نہیں، کسی کی انرجی ویسٹ کا بھی ڈر نہیں، کسی کے چھن جانے کے پیسے کا ڈر نہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ اب دور کون سا آ چکا ہے؟ ڈیجیٹل کا دور، نیٹ ورک کا دور آ چکا ہے۔ اب اس کو آپ اچھا یوز کریں، اس کو آپ پازیٹیو یوز کریں۔ اب کیا ہوتا ہے، پہلے کیا کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ سر ہمارا جو ہے نا پروڈکٹ آپ بیچو، آپ کو اتنی انکم ملے گی، آپ کو، جیسے کہ میں تھوڑی سی ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ ٹینز کمپنی میں ہم کیا کرتے تھے، ہم پروڈکٹ بیچتے تھے، پروڈکٹ کے سیل اینڈ بائی کرتے تھے۔ وہ کیا کرتے تھے، ہمیں پروڈکٹ دیتے تھے کہ بھائی آپ نے یہ پروڈکٹ بیچنا ہے۔ اب آپ کو سمپل سی بات کروں کہ رات کے 12 بجے آپ کے گھر میں کچھ ایسا ہو جائے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہوں، لیکن آپ انہی پیسوں سے کیا کر رہے ہو؟ آپ انہی پیسوں سے، آپ کے پاس پروڈکٹ ہیں 2 لاکھ کے، آپ کے پاس پروڈکٹ پڑے ہیں، تو پروڈکٹ آپ کے کس کام کے؟ جب آپ کے گھر 2 بجے اتنی ایمرجنسی پائی گئی ہے، ایمرجنسی ہو گئی کہ آپ یہاں پہ پیسے یہاں پہ ٹرانسفر کر سکتے ہیں، یہاں پہ پیسے آپ یوز کر سکتے ہیں، کہ گھر میں کچھ ایسی طبیعت بھی خراب ہو گئی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ کیا آپ کے 12 بجے کسی بندے کو، اپنے کزن کو اٹھائیں گے کہ یار میرا یہ پروڈکٹ شیمپو ہے، یہ لے لے تو مجھے پیسے دے دے، مجھے پیسوں کی ایمرجنسی ہے؟ تو وہ بندے 12 بجے کس کس کے گھر کے جاؤ کہ دروازے کھٹکھٹاؤ گے کہ یہ پروڈکٹ میرا لے لے، یہ پروڈکٹ میرا لے لے، ذلیل خوار ہوتے پھرو گے کہ میرا پروڈکٹ لے گا تو مجھے انکم ہوگی، نہیں لے گا تو مجھے انکم نہیں ہوگی۔ اس کے بعد دوسری بات یہ ہے پروڈکٹ کی، آپ اس کو بتا سکتے ہو کہ بھائی آپ پروڈکٹ کا بتا رہے ہیں نا، پروڈکٹ کی جو بات کر رہے ہیں، اگر اس میں پروڈکٹ کی ایکسپائر ڈیٹ ہوتی ہے، اگر آپ شیمپو لے رہے ہیں، صابن لے رہے ہیں، تو اس کی کوئی نہ کوئی ٹیبلٹس بھی لے رہے ہیں، پروڈکٹ کوئی بھی پروڈکٹ ہونا، چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، اس کی ایک ایکسپائر ڈیٹ ہوتی ہے۔ تو جب اس کی ایکسپائر ڈیٹ آ جاتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ بندہ آپ سے یہ پروڈکٹ نہیں لے گا، آپ کے پیسے، آپ کی انکم، آپ کے جتنے بھی یہاں پہ لگے ہوں وہ تو ہو جائیں گے ضائع، وہ ضائع ہو جائیں گے۔ ضائع ہونے کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے، وجہ صرف یہی ہے کہ یہاں پہ پروڈکٹ ہے۔ اگر میں یہاں پہ پروڈکٹ کو چھوڑ کے آپ اس کو تھوڑی سی اپنی اگزامپل بھی دیتے ہیں کہ پیارے بھائی یہاں پہ آپ کیا کرتے ہو؟ پروڈکٹ سیل کرتے ہو۔ اب یہاں پہ میں اپنا آتا ہوں کریپٹو پہ، اپنے جو ہے نا ڈالر پہ آتا ہوں کہ ہم ڈالر کا کیا کرتے ہیں۔ پیارے بھائی اگر میں وہی اگزامپل آپ کو دے دوں کہ آپ جائیں گے، کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ پروڈکٹ ٹوٹ گیا ہو، سوری، کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ ڈالر ٹوٹ گیا ہو، ڈالر پھٹ گیا ہو، ڈالر خراب ہو گیا ہو، ڈالر آپ کا نہیں چل سکتا، کبھی آپ نے دیکھا ہو؟ بالکل بھی نہیں۔ ڈالر ایک ایسی چیز ہے، ڈالر کبھی ختم نہیں ہوگا، اس کی کوئی ایکسپائری ڈیٹ نہیں ہے، یہ ایکسپائری ڈیٹ ہے، اس کے بعد یہ نہیں چلے گا، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اس کو اگر مٹی میں بھی ڈال دو، کچھ ٹائم کے لیے، کچھ لمحے کے بعد نکالو، کچھ سالوں کے بعد نکالو، وہ اس کو ہے، وہ بھی وہاں پہ کلیئر کا کلیئر ہی ہے، اس کو دے دو، یہ آپ کا پیسہ ہے، یہ آپ کا چل جائے گا، یہ آپ کا ڈالرز ہے۔ اگر آپ کچھ دن رکھ لیتے ہو، اسی طرح پروڈکٹ کو آپ کے سامنے رکھ لیتے ہو، وہاں پہ کیا ہوگا؟ پروڈکٹ ایکسپائری ڈیٹ آ جائے گی، آپ کا پروڈکٹ ختم ہو جائے گا، آپ کا پروڈکٹ بالکل بھی کام نہیں کرے گا، یہاں پہ آپ کو جو ہے نا لاس ہو جائے گا۔ اب میں یہاں پہ آپ کو بتاتا ہوں، یہاں پہ آپ کو ایک اور بات بھی بتاتا ہوں کہ آپ کو جو پروڈکٹ ہے نا، اس کو آپ کیا کرتے ہو؟ اس کو آپ ایک کسی کٹوری میں لے کے جاتے ہو، یا کچھ ایسی چیز میں لے کے جاتے ہو، گھر میں جاتے ہو یا کہیں پہ بھی جاتے ہو، اس کی آپ مارکیٹنگ کرتے ہو کہ سر یہ لے لیں، یہ اتنا پرائز ہے، یہ اتنی پرائز ہے، یہ آپ نے کبھی آپ نے دیکھا ہے کوئی بندہ آپ نے جو ہے نا ہاتھ میں ڈالر لے کے گھوم رہا ہے، سر میں ڈالر کی مارکیٹنگ کر رہا ہوں، یہاں پہ مجھ سے ڈالر پرچیز کریں، میں مارکیٹنگ کر رہا ہوں؟ کوئی کبھی آپ نے کسی کو دیکھا ہے ڈالر کی مارکیٹنگ، ہاتھ میں ڈالر لے کے گھوم رہا ہو، سر میں نے ڈالر کی مارکیٹنگ کرنی ہے، مارکیٹنگ کر رہا ہوں، ڈالر کو پرچیز کر رہا ہوں، سیل اینڈ بیک کر رہا ہوں؟ کبھی آپ نے دیکھا ہے؟ بالکل بھی نہیں دیکھا ہوگا، میرے خیال میں تو آپ نے دیکھا ہی نہیں ہے۔ تو اس طرح آپ پروڈکٹ کو دیکھتے ہیں، پروڈکٹ لوگ جا کے لیتے ہیں، دیتے ہیں، وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ صرف اور صرف یہی ہوتی ہے کہ وہ پروڈکٹ ہے، یہ ہمارے کریپٹو، یہ ہمارا ڈالر۔
اب کریب جو پروڈکٹ ہے اس کا آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. اس کی ایک تو آپ اس کو بتا سکتے ہیں بھائی اس کی ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے, یہ ہم جو ہے نا پروڈکٹ والا آپ کو بھی صحیح کام نہیں ہے. اچھا آپ کو اس میں یہ بتائیں کہ پیارے بھائی آپ کی ایک کپڑوں کی شاپ ہے, اگر آپ کی کوئی بھی شاپ ہے, کوئی بھی, میں یہ نہیں کہتا کپڑوں کی ہے, اگر وہ آپ شاپ لگاتے ہیں تو صاف ظاہر ہے آپ شاپ میں کچھ رکھو گے تو آپ کو کچھ بینیفٹ ہوگا, شاپ میں کچھ بھی نہیں رکھو گے تو آپ کو کچھ بینیفٹ نہیں ہوگا. وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ آپ کو کچھ رکھنے سے ہی کچھ ملے گا. اگر آپ شاپ لگا لیتے ہو, شاپ میں کچھ رکھتے ہو, 50 سے 60 لاکھ کا سامان رکھتے ہو, اس کے بعد آپ گھر میں بیٹھ جاتے ہو شاپ کو لاک لگا کے, تو آپ کو کچھ بینیفٹ ہوگا؟ نہیں ہوگا نا, کچھ بھی بینیفٹ نہیں ہوگا آپ کو, کبھی بھی نہیں ہوگا, کیونکہ آپ اس کو لاک لگا کے بیٹھے ہو. اسی طرح میں اگر بات کروں, کیونکہ وہاں آپ کے اندر پروڈکٹ پڑے ہیں, بکیں گے تو آپ کو بینیفٹ ہوگا, پروفٹ ہوگا. لیکن یہاں پہ جو ہے نا ہمارے ڈالر ہے, ڈالر جو ہے نا ہم نے ڈالر کی پرچیزنگ کرنی ہے وہ آپ گھر میں بیٹھ کے کر رہے ہیں, سو کے کر رہے ہیں, اٹھ کے کر رہے ہیں, جب بھی جیب سے موبائل نکالیں آپ اسی ٹائم ہی کر رہے ہیں. آپ کو کوئی ٹائم کی پابندی نہیں ہے کہ آپ صبح اٹھیں گے, شاپ پہ جائیں گے, جھاڑو پوچھا لگائیں گے, کام کریں گے تو آپ کو ہوگا, نہیں کریں گے تو نہیں ہوگا. لیکن یہ پروڈکٹ ہے, اس میں ایسی کوئی بات نہیں, یہ ایک ڈالر ہے, اس میں ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے کہ آپ کو یہ ختم کرے, یہ اسکیم کرے, یہ فراڈ کرے, یہ ختم ہو جائے, یہ آپ نہیں کر سکتے. نہیں, فارسیج ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو آپ کو کہتا ہے کہ جس بھی ٹائم آپ اس کو ٹائم دو وہی ٹائم آپ کا چلے گا, جتنا ٹائم دو, جتنے منٹس دو فارسیج کو, جتنا ٹائم دو, آپ کو کوئی پابندی نہیں ہے, کوئی روکنے والا نہیں ہے, آپ اس میں جتنا بھی ٹائم دینا چاہو دے سکتے ہو. اس کے بعد لاسٹ بات میں آپ کو یہی کرنا چاہتا ہوں کہ کافی لوگ کہتے ہیں سر آپ کا جو ہے نا آفس کدھر ہے, آپ ہمیں آفس دکھاؤ, کیونکہ پروڈکٹ کا تو آفس ہوتا ہے. میرے پیارے بھائی آپ اس کو بتا سکتے ہو کہ سر اس میں جو ہے نا آفس نہیں ہوتا. ہاں, لوگ اپنے جو ہے نا بزنس کو بڑھانے کے لیے, اپنے مارکیٹنگ کو بڑھانے کے لیے پروڈکٹ یہاں پہ چلے ڈالر کی ٹھیک ہے سر, مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ اس کو جی وائنڈ جی اپ کر سر, دیں, ٹائم ختم ہو گیا. تو باقی چند میں بات کرنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, آپ چلیں واپس آ جائیں. تو جس طرح کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سر نے آپ کو فورسز کی ہسٹری کچھ بتائی ہے, اور پروفائل کے بارے میں بتایا, پروڈکٹ کے بارے میں بتایا ہے. یہاں پر کچھ چند چیزیں تھیں وہ سر مس کر گئے, چلے میں آپ کو گائیڈ کر دیتا ہوں. تو یہاں پر سمپلی کیا ہے کہ آپ کو سب سے پہلے پتہ ہونا چاہیے کہ فورسز کی جو ڈیٹ ہے وہ کیا ہے, مطلب یہ فورسز کب لانچ ہوا تھا. فورسز 31 جنوری 2020 میں لانچ ہوا تھا, ٹھیک ہے. اس کو بنانے والا کریٹر کون ہے؟ ویسے تو اس کو بنانے والے 11 لوگ تھے جو کہ سافٹ ویئر انجینئر تھے, جس میں سے مین بندہ جو ہے وہ مسٹر لاڈو ہے, ٹھیک ہے, وہ کریٹر ہے اس کا مین کہلاتا ہے. باقی مسٹر ایڈی اور مسٹر جیری وغیرہ اور بھی کافی سارے کریٹر ہیں اس کے, ٹھیک ہے. تو ان کو یہ بنانے والے تھے, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ 3 کرنسیز پہ کام کرتا رہا ہے. اب پہلے 2 پہ تھا, ٹرون پہ تھا, ایتھیریم پہ تھا, اور اب یہ BUSD پہ کام کر رہا ہے, ٹھیک ہے. تو اس طرح کی کافی ساری چند چیزیں تھیں جو آپ لوگوں کو جو ہے نا بتانی, لیکن ٹائم شارٹ ہے, ابھی کسی بھی ٹائم ریکارڈنگ جو ہے نا وہ ٹائم اپ ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو باقی آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو آج کا سیشن جو ہے نا وہ اچھا لگا ہوگا, ٹھیک ہے. تو باقی کی ان کو آپ لوگوں نے یہ جو سیشن ہے اس کے 2 پارٹ بنے ہیں, وہ غلطی سے کال آ گئی ہے تو 2 پارٹ ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے. تو میں دونوں ہی اپلوڈ کر دوں گا, تو آپ لوگوں نے اپنی ٹیم کے ساتھ شیئر کر لینا ہے. تو باقی سر نے کافی اچھی ایفرٹ کی ہے, تو باقی آپ لوگوں نے اچھے سے ریویو دینے ہیں. تو باقی یہ سر کا اچھا ایکسپیرینس رہا ہے, تو باقی آپ لوگوں نے سر کو اچھے سے ریویو دینا ہے. باقی انشاءاللہ ملتے ہیں کل کے سیشن پر. اللہ حافظ.